कहते हैं दरियाए फरात कभी सिर्फ पानी नहीं बहाता था, वो इंसानों की किस्मतें, आजमाइशें और राज भी बहा ले जाता था। इसी दरिया के किनारे एक शख्स रहा करता था जिसका नाम मालिक था। पेशा कुश्तीबान, मगर दिल में तिजारत का लालच और जुबान पर हर वक्त सिर्फ और मालिक की कश्ती नर्म लकड़ी से बनी थी, मगर उसका दिल सख्त था। हर दिन वो दरिया पर माल ढोता और वापसी पर खुदा का नहीं, सिर्फ नफा नुकसान का हिसाब करता। लोग कहते थे कि दरिया नर्म है, मगर उसकी गहराई में गुरूर डूब जाता है। मगर मालिक सुनता ना था। एक दिन इसे खबर मिली कि दरिया के बीचों बीच एक छोटा सा जजीरा है, जहां कीमती लकड़ियां, नायाब मछलियां और खजाने जैसा खामोश माल छुपा है। लालच ने दिल में कुलकारियां मारी। मालिक ने कश्ती तैयार की, पानी, खाना और 2 मजदूर साथ लिए और कहा, अब की बार में ऐसा माल लाऊंगा कि फरात खुद मेरे कदम चूमेगा। कश्ती चली, दरिया खामोश रहा, मगर जैसे ही जजीरे के करीब पहुंचे, आसमान बदल गया, बादल गिरजे और पानी ने शक्ल बदल ली। एक तेज लहर आई, मजदूर पानी में गिर गए और मालिक की कश्ती जजीरे के दलदली किनारे में धंस गई। अब वो तन्हा था। धूप तेज, जजीरा सुनसान, ना पानी, ना खाना और सबसे बड़ी बात, ना कोई सुनने वाला। 3 दिन गुजर गए। मालिक ने आवाजें दें, दरिया से मुआफिया मांगे, रब को पुकारा, लेकिन जजीरा खामोश रहा। चौथे दिन जब भूख आंखों को धुंधला करने लगी, तो जजीरे के एक कोने से एक सफेद पोश दरवेश नमूदार हुआ। सफेद लट्ठा, लकड़ी की छड़ी और आंखों में ऐसा सुकून जैसे वो इस जजीरे का मकीन ना हो, बल्कि किसी और जहां का पैगाम रसा हो। मालिक ने हिचकिचाते हुए कहा, क्या आप मेरी मदद करेंगे? दरवेश ने मुस्कुरा कर कहा, तुमने दुनिया से लेने की कोशिश की, अब रब तुम्हें देना चाहता है, मगर लेने से पहले झकना सीखो। मालिक ने अपनी जिंदगी में बहुत से लोग देखे थे, ताजिर, सौदागर, सिपाही, नौकर, खरीदार, मगर जो सुकून, जो खामोश ताकत उसने फकीर यूनुस की आंखों में देखी, वो पहले कभी न देखी थी। दरवेश खामोशी से करीब आया, अपने कंधे से एक छोटा सा चमड़ा उतारा और मालिक के सामने रख दिया। इसमें खुश्क रोटी, 2 खजूरें और एक मिट्टी का प्याला था। खाओ और रब का शुक्र अदा करो, ना ये मेरा है ना तुम्हारा, ये इसका है जो देने पर शर्माता नहीं। मालिक ने कपकपाते हाथों से रोटी ली, एक नवाला मुंह में डाला और उसी लम्हे जैसे कुछ इसके अंदर टूटा। एक खामोश आंसू रुखसार पर बह गया। तुम कौन हो? मालिक ने आहिस्ता से पूछा। फकीर यूनुस मुस्कुराया, मैं वो हूं जिसे रब ने इस वक्त तुम्हारे लिए भेजा। जब तुमने दुनिया से हार मान कर रब को पहली बार दिल से पुकारा। मालिक ने निगाहें झुका ले। वो शख्स जो कभी किसी को सवाल की इजाजत न देता था, आज खुद सवाल बन चुका था। फकीर यूनुस बैठ गया, जमीन पर टेक लगाई और नरमी से बोला, तुमने सुना होगा कि दरिया माल ले जाता है, मगर सबक भी देता है। तुम लालच की तलाश में निकले थे, मगर रब ने तुम्हें अपनी तरफ बुलाया। मालिक खामोश था। दिल की धड़कन जैसे बदल गई थी, सांसों में नरमी आ चुकी थी। तो क्या ये सब हादसा नहीं, रब का फैसला था? मालिक ने पूछा। हादसे इंसान बनाते हैं, फैसले रब की तरफ से आते हैं, फकीर ने जवाब दिया। खामोशी कुछ लम्हे छाई रही। दूर दरिया का पानी हल्के हल्के बह रहा था और जजीरे पर एक खास सुकून आतर आया था। फकीर यूनुस ने कहा, अब अगर तुम चाहो तो ये कुश्ती सिर्फ तुम्हें वापस नहीं ले जाएगी, बल्कि तुम्हारे दिल को भी इस तरफ ले जाएगी जहां रब तुम्हें इंतजार करता है। धूप अब नर्म हो चुकी थी, जजीरे की मिट्टी ठंडी महसूस होने लगी और हवा में एक खामोश सरगोशी गूंज रही थी, जैसे रब किसी दिल के दरवाजे पर दस्तक दे रहा हो। फकीर यूनुस ने नरमी से मालिक के कंधे पर हाथ रखा और धीरे से पूछा, अगर मैं तुम्हें यहां से निकाल दूं, तो क्या तुम अपनी वही पुरानी कुश्ती, वही पुराने सौदे और वही लालच फिर से चलोगे? मालिक ने कुछ कहना चाहा, मगर जुबान जैसे बंद हो गई थी। कुछ लम्हे बाद इसने नजरें झुकाएं
اور کہا، میں نے پہلی بار محسوس کیا ہے کہ کشتی دریا میں پھنسے تو نکل سکتی ہے، لیکن دل میں پھنس جائے تو صرف رب ہی نکالتا ہے۔ فقیر یونس مسکرا دیا۔ بس یہی تمہارا پہلا صحیح جواب ہے۔ وہ آہستہ سے اٹھا، اپنی چھڑی کو مٹی میں گاڑ دیا اور ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ یا رب، یہ تیرا بندہ آج واپس لوٹنا چاہتا ہے، اسے صرف جزیرے سے نہیں اپنے نفس سے نکال اور وہ روشنی عطا کر جس سے دریا بھی چھوٹا لگے۔ اسی لمحے آسمان پر ہلکی بوندا باندی شروع ہو گئی، جزیرے کی مٹی نرم ہونے لگی، کشتی جو 3 دن سے دھنس چکی تھی آہستہ آہستہ ہلنے لگی، پھر جیسے قدرت نے اسے آزاد کر دیا ہو، پانی نے اس کے گرد سے کیچڑ ہٹا دیا اور وہ کنارے کی طرف تیرنے لگی۔ مالک یہ منظر دیکھتا رہا اور اسے یوں لگا جیسے صرف لکڑی نہیں، اس کا دل بھی کسی نے آزاد کر دیا ہو۔ فقیر یونس نے کشتی کی طرف اشارہ کیا، جاؤ، لیکن اب صرف کناروں کی فکر نہ کرنا، دھیان رکھنا کہ سفر میں دل کا رخ بھی رب کی طرف رہے۔ مالک نے جھک کر فقیر کے پاؤں چھونے چاہے، مگر یونس نے ہاتھ پکڑ کر روک لیا۔ سجدہ صرف اس کے لیے جس نے تمہیں یہاں لایا اور تمہاری کشتی کے ساتھ تمہارا دل بھی نکالا۔ مالک کی آنکھیں نم ہو گئیں، وہ کشتی میں بیٹھا اور پہلی بار بغیر لالچ، بغیر سوداگری، صرف رب کا نام لے کر کنارے کی طرف روانہ ہوا۔ پیچھے فقیر یونس وہیں کھڑا رہا، دھوپ میں بھیگا، بوندوں میں خاموش، اور دریا کی لہریں اس کے قدم چومتی رہیں۔ دریائے فرات اب بھی ویسا ہی تھا، پانی کی رفتار، کنارے کی خاموشی اور آسمان کا پھیلاؤ، مگر مالک بدل چکا تھا۔ اب وہ اپنی کشتی میں بیٹھا مسافر ڈھونڈتا نہیں بلکہ دعائیں بانٹتا تھا۔ جس ہاتھ سے کبھی سکہ لیا جاتا تھا، اب اس ہاتھ سے مسافر کو کشتی پر چڑھنے میں مدد دی جاتی۔ مالک کے چہرے پر اب حساب کتاب نہیں، صرف ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے اندر کی کشمکش تھم گئی ہو۔ ایک دن جب وہ کنارے پر اپنی کشتی کی رسو باندھ رہا تھا تو ایک نوجوان تھکے ہوئے قدموں سے قریب آیا۔ اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھیاں تھیں، چہرے پر غرور کا ہلکا سا سایہ، اور آواز میں بے صبری، مجھے فوراً دوسرے کنارے جانا ہے، سودے کا وقت قریب ہے اور مجھے دیر نہیں ہو سکتی۔ مالک نے نظریں اٹھائیں، نوجوان کو اوپر سے نیچے تک دیکھا اور اسے یوں لگا جیسے کئی سال پہلے وہ خود اسی جگہ، اسی حالت میں کھڑا تھا۔ مالک نے خاموشی سے کشتی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا، پھر خود بھی بیٹھ گیا۔ دریا کی لہریں خاموش تھیں، سفر شروع ہوا اور دونوں کے درمیان کچھ لمحے تک خاموشی چھائی رہی۔ پھر اچانک مالک نے کہا، کبھی تم نے سوچا ہے کہ تم جا کہاں رہے ہو، اور کیا تم جو تلاش کر رہے ہو وہ واقعی اس کنارے پر ہے؟ نوجوان چونکا، پہلی بار کسی کشتی بان نے اس سے سوال کیا تھا۔ میں مال لینے جا رہا ہوں، ایک بڑی ڈیل ہے، بہت منافع ہے۔ مالک مسکرایا، اور اگر اس ڈیل کے بعد تمہارا دل ویسا ہی خالی رہا تو اگلی کشتی میں کیا لوگے؟ نوجوان خاموش ہو گیا۔ دریا کی لہریں جیسے اس کے اندر کوئی سوال پیدا کر رہی تھیں۔ سفر کے اختتام پر جب کنارے نظر آنے لگے، مالک نے آہستہ سے کہا، کبھی دریا کے بیچ اگر کشتی پھنس جائے تو چیخنے سے پہلے دل کی آواز سننا، کیونکہ کبھی کبھی رب اس کشتی کو روک کر تمہیں خود تک بلاتا ہے۔ وہ نوجوان یاترا، مگر وہ جو تیزی میں آیا تھا واپس آہستگی سے گیا۔ اس دن مالک کی مسکراہٹ اور بھی گہری ہو گئی۔ وہ جانتا تھا ایک اور دل رب کے قریب ہوا ہے۔ وقت گزر چکا تھا، مالک اب وہ شخص نہیں رہا تھا جو کشتی میں صرف مال ڈھوتا تھا، اب وہ چہروں میں دل اور مسافروں میں سبق تلاش کرتا تھا۔ مگر ایک خلش دل میں باقی تھی، ایک خواہش کہ وہ فقیر یونس سے ایک بار پھر ملے، صرف یہ پوچھنے کے لیے اب کے دل میں وہ روشنی کیسے آئی۔ میں بھی وہی چاہتا ہوں۔ ایک دن وہ خاموشی سے دریا کے بہاؤ کے الٹ چل پڑا، جیسے وہ وقت کی روانی کو پلٹنا چاہتا ہو، اور شاید اپنی اصل کی طرف جا رہا ہو۔ راستے خاموش تھے، ہوا میں وہی پرانی خوشبو، اور فرات کا پانی اس دن کچھ زیادہ شفاف لگ رہا تھا۔ بہت دنوں بعد دور ایک پرانا درخت نظر آیا، وہی جگہ جہاں پہلی بار مالک نے فقیر یونس کو دیکھا تھا۔ مالک کی سانسیں رک سی گئیں،
वो दरख्त अब भी वहीं था, मगर उसके नीचे सिर्फ एक पुरानी चादर बची थी, एक लकड़ी की छड़ी और एक मिट्टी का प्याला। फकीर यूनुस जा चुके थे। मालिक बैठ गया, चादर को हाथ में लिया, छड़ी पर हाथ रखा और वो प्याला अपनी आंखों से लगा लिया। आंसू बहने लगे, न पछतावे के बल्कि एक खामोश शुक्र के। अचानक दरख्त के पीछे से एक बूढ़ा चरवाहा नमूदार हुआ। उसने कहा, क्या तुम इसे ढूंढ रहे हो? मालिक ने इस बात में सर हिलाया। चरवाहा मुस्कुराया, वो तो चला गया, मगर जो दिल वो बदल गया, वो अब कभी अकेला नहीं रहेगा। मालिक ने आसमान की तरफ देखा, नहीं, अब की बार उसने रब की तरफ देखा। उसी लम्हे एक हुआ का झोंका आया, दरख्त की शाखें हल और चादर आहिस्ता से मालिक के कंधों पर आ गिरी, जैसे किसी ने इसे थाम लिया हो। मालिक उठा, छड़ी संभाली और वापस अपनी कुश्ती की तरफ चल पड़ा। दरियाए फरात वही था, मगर अब इसके किनारे पर जो कुश्ती बंधी होती थी, वो सिर्फ सवारी के लिए नहीं, सफर दिल के लिए थी। मालिक के चेहरे पर अब एक अलग किस्म का नूर था, ना गुरूर, ना जल्दी, बस गहरी खामोशी, नरमी और रब का सुकून। अब वो हर दिन कुश्ती लेकर निकलता, लेकिन मुसाफिर चुनता नहीं था। जिसे रब भेज देता, इसी को पार लगाता, कभी लफ्जों से, कभी खामोशी से। एक दिन एक छोटा बच्चा दरिया के किनारे बैठा था, फटे कपड़े, खुश्क होंठ और आंखों में भूख। मालिक ने कुश्ती किनारे की, बच्चे को देखा और बगैर सवाल के इसे अपनी कुश्ती में बिठा लिया। सफर के दौरान बच्चा खामोश रहा, बस कभी कभी दरिया को तकने लगता। मालिक ने आहिस्ता से पूछा, कहाँ जा रहे हो बेटा? बच्चा बोला, मुझे नहीं पता, मैं बस इस तरफ जाना चाहता हूं जहां लोग भूखे को खाना देते हैं और थके को बिठा लेते हैं। मालिक की आंखों में नमी आ गई। इसे अपना पहला सफर, अपना वो जजीरा और फकीर यूनुस की आवाज याद आ गई। उसने हाथ आसमान की तरफ उठाए और दिल में कहा, ए रब, जैसे ताव ने मुझे किनारे तक पहुंचाया, इसे भी अपने करीब कर दे। सफर खत्म होने से पहले मालिक ने बच्चे को रोटी दी, पानी दिया और एक नरम सी चादर इसके कंधों पर रख दी, बिल्कुल वैसी ही जैसे कभी इस पर दरख्त तले गिरी थी। कुश्ती किनारे लगी, बच्चा यात्रा और जाते जाते पलटकर बोला, तुम अल्लाह वाले हो? मालिक मुस्कुराया, नरमी से बोला, नहीं बेटा, मैं तो वो हूं जिसे अल्लाह ने एक बार डूबा दिया था, ताकि फिर जिंदा होकर किसी और को बचा सकूं। अगर आपको ये सच्चाई, सब्र और अल्लाह पर यकीन की खूबसूरत कहानी पसंद आई हो, तो बरा करम उसे लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और मजीद ऐसी सबक आमोज कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल। आपकी दुआएं और मोहब्बत ही हमारी असल कामयाबी है। शुक्रिया।